बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूं बिलाल कुतुब। और आज का मुबारक दिन होता है, सारे ही दिन मुबारक होते हैं, लेकिन जुमा जो है वो ईद का दिन होता है। जुमे के दिन हमने आपके साथ एक अपने तौर पे ना नियत की हुई है कि आपके लिए कोई ऐसी खिदमत लेकर आया करें जिसका अजर और सवाब हमें भी हो, सुनने वालों को भी हो और फ़ायदा भी हो। तो ये हमने तिब के लिए दिन रखा हुआ है। इसमें हर तरह के तबीब का हम आपसे इंटरेक्शन कराते हैं। बहुत से लोगों को इस बात पे बहुत से लोगों को अपने अपने इश्यूज़ होते हैं। जो जिस चीज़ का बिलीवर होता है उसको उसका ख्याल होता है कि बस वही काम किया जाए और ना किया जाए। लेकिन मैंने अपनी तजर्बे में देखा है कि हर वो चीज़ जो कि आपके ऊपर अच्छा असर डाल रही है और रिज़ल्ट दे रही है, उस चीज़ को लेना चाहिए। फिर मुझे वो नबी की बात याद आती, नहीं, हर अच्छी चीज़ को अडॉप्ट कर लेना चाहिए, वो आप ही की खोई हुई चीज़ है। आज हमारे साथ आगा अब्बास भाई हैं जो कि कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। और क्योंकि आपका जो स्पेशलिटी है वो तिब नबवी है, और तिब नबवी और हमारी जो ग्रीक माइथोलॉजी की सारी जो साइंसेस हैं ये कोइंसाइड करती हैं, और ये बहुत वसी हिस्सा है तिब का, जिसको कि हमने अपने माशरे में ख़ास तौर पे सब कॉन्टिनेंट में जो है वो इग्नोर किया है। और यकीन कीजिए कि इस वक्त तिब नबी का नाम अगर हटा दें और आप इसको होलिस्टिक मेडिसिन्स कहना शुरू करें या नेचुरोपैथी कहना शुरू करें, तो दुनिया के अंदर अमेरिका, यूरोप, जर्मनी के अंदर इसका इतना बड़ा कारोबार है कि आप सोच नहीं सकते। और फिर वो इलाज हो रहा है तो वो इतनी बड़ी मार्केट है ना। लेकिन हमने इसमें थोड़ी सी मेरे ख्याल में गुंजाइश हमें भी निकालनी चाहिए। आगा अब्बास भाई मेरे साथ हैं। आगा अब्बास भाई बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। आज आगा भाई बात करते हैं लिवर के ऊपर। और लिवर के अंदर अगर आप गौर कीजिए, आप सड़क पे खड़े हो जाएं, सदर बाज़ार चले जाएं, यहाँ पे मैं नारकली चला जाऊँ, यहाँ पे हर आदमी और हर औरत जो है ना, उसकी कमर जो है वो 45-50 से कम नहीं है। मोटे पेट हैं और लटके हुए पेट है। जो भी मोटा पेट है और लटका हुआ पेट है, तो डॉक्टर साहिबान कहते हैं कि जनाब इसके अंदर फैटी लिवर ज़रूर है। और फैटी लिवर जो है दैट इज़ के लिवर के ऊपर, आपके जिगर के ऊपर जो है वो फैट, चर्बी जो है वो चढ़ी हुई है। तो ज़ाहिर है वो फिर अपना वो प्रॉपर काम नहीं कर सकता, ना वो ग्लूटाथायोन पूरा तरह पैदा कर रहा है, ना वो एंजाइम्स पूरे कर रहा है। ये फैटी लिवर, पहले तो ये बता दें कि क्या नुकसान कर सकता है किसी भी एक हेल्दी इंसान के लिए। हमारा टेलीफोन नंबर भी आपके सामने चल रहा है, आप कॉल कर सकते हैं और हकीम साहब से डायरेक्ट बात कर सकते हैं। जी हकीम साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम सलाम क़िबला बिलाल भाई, आपने मुझे शर्फ बख्शा, आपने अपने प्रोग्राम में दावत दी, बहुत बहुत शुक्रिया। और ये इतना हसास टॉपिक जो आपने उठाया है, आप यकीन करें बेतहाशा मरीज़ इसी फैटी लीवर की वजह से परेशान है। और इसकी कुछ निशानियां हैं। अक्सर लोग पूछते हैं कि फ़लाँ रिश्तेदार को फैटी लीवर हो गया, हम अपने आप को कैसे चेक करें कि हमें भी फैटी लीवर तो नहीं है या कोई जिगर का आर्जा तो नहीं है। तो देखें, सबसे पहले आप ये देखें कि आपकी जो ज़बान है उसको खोल के देखें, अगर सफ़ेद है, अच्छा, पूरी जबान सफेद है, तो आपका जिगर सही से काम नहीं कर रहा है। बहुत अगर आपके अच्छा, दाएं तरफ पीछे कमर में अगर आपके हल्का हल्का मीठा मीठा दर्द होता है, तो इसका मतलब है आपका जिगर सही काम नहीं कर रहा है। और अच्छा, जिगर राइट साइड की फसलियों के नीचे होता है, राइट साइड की फसलियों के नीचे होता है। अगर आप जमीन पे बैठ रहे हैं और उठते हैं, एकदम से वहां दर्द महसूस होता है, तो समझ लें आपका जिगर सही काम नहीं कर रहा। अगर आपको स्टूल जो है वो कीचड़ जैसा आता है, कीचड़ जैसा आ रहा है और बहुत बदबूदार आ रहा है, तो समझ लें आपका लीवर सही काम नहीं कर रहा है। अगर आपको कै आती है, मतली आती है, भूख सही नहीं लग रही है, आपका रंग जर्दी माइल हो गया है, तो आपका लीवर सही काम नहीं कर रहा। अब सबसे पहले आप उसको फैटी लीवर वाले को जाके डॉक्टर को दिखाएं, कोई टेस्ट कराएं। साइंस ने बड़ी तरक्की की है, उससे इस्तिफादा हासिल करें। वरना अपना खुद अगर इलाज करना चाहते हैं या फैटी लीवर से बचना चाहते हैं, तो मैं आपको तरकीब बताता हूं कि देखिए, नीम गर्म पानी, सुबह उठने के बाद नीम गर्म पानी आप घूंट घूंट करके, मेरे मौला रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पानी को हमेशा घूंट घूंट करके पीजिए। जब ये घूंट घूंट करके जाता है तो जिगर को फायदा करता है। अच्छा। एक नीम गर्म पानी आप सुबह सादिक में
میں پی لیں، 1 نیم گرم پانی آپ سوتے وقت 1 چھوٹی سی پیالی پی لیں، تو آپ کا جگر اگر خراب ہو گیا ہے تو وہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا آہستہ آہستہ۔ اچھا، اب اگر آپ کے جگر پہ ورم ہے اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ پرابلم ہے، مجھے کھانا ہضم ہی نہیں ہو رہا، گیسٹرک پرابلم بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، تیزابیت بڑھ جاتی ہے، اور لوگ کہتے ہیں خون نہیں بن رہا، خون نہیں بن رہا، جسم میں خون کی کمی ہو گئی، جا کے چیک کراتے ہیں تو بولتے ہیں جی خون تو آپ کا صرف 8 ہے 9 ہے، تو وہ بولتے ہیں ہم کیا کریں، خون بھی بننا چاہیے۔ تو میں بتاتا ہوں کہ آپ کو اپنے جگر کو طاقت دینے کے لیے کیا کرنی چاہیے۔ دیکھیں، ایک ہوتی ہے ثابت دھنیا، ثابت دھنیا کا پاؤڈر بنا لیں، اور تھوڑا سا سونٹھ کا پاؤڈر بنا لیں، اور تھوڑا سا کالا نمک، ان 3 چیزوں کا پاؤڈر بنا لیں، اور آپ اس کو ہر کھانے کے بعد 1 آدھی چائے کی چمچی پھانک لیں۔ یہ برابر کا ملانا ہے؟ جگر کو قوت ملے گی جی، برابر کا، تینوں چیزوں کو ہم وزن ملا لیں اور اس کو پھانک لیں، تو آپ کا جگر کو طاقت ملے گی اور آپ کے جگر سے فیٹ ختم ہونا شروع ہو جائے گا۔ اچھا، آپ کہتے ہیں کہ جی یہ آپ نے جو نسخہ بتایا اس کو ڈبل طاقتور بنا دیں، سپر طاقتور بنا دیں، تو وہ بھی غور سے سنیں۔ سپر ڈپر جو ایک نام ہے، تو اس کو میں سپر کے ساتھ ڈپر بھی کر دیتا ہوں۔ آپ ایک انار چھیل لیں، انار کو چھیلنے کے بعد کوشش کریں بڑے سائز کا ہو، اور اس انار کو چھیلیں، کم سے کم 1 پاؤ انار کے دانے نکلیں، گٹھلی سمیت انار کھانا ہے۔ انار کو چھیل کے اس کے کاغذ جو ٹائپ کی جھلی ہوتی ہے وہ بھی اس میں ڈالیں، تھوڑا سا گودا بھی اس میں ڈالیں، جس کو انار کی چربی بھی کہتے ہیں، وہ بھی تھوڑی سی ڈالیں، اور اس میں یہی جو چورن آپ نے بنایا تھا ثابت دھنیے کا اور سونٹھ کا اور کالے نمک کا، یہ آپ اس پر چھڑک لیں، اور چھڑکنے کے بعد صبح دوپہر شام کھائیں، اور جا کے 20 دن کے بعد اپنا لیور ٹیسٹ چیک کرائیں، آپ حیران ہو جائیں گے۔ قبلہ بلال بھائی، آپ کے فالوورز کو میں نے وہ نسخہ دیا ہے، یقین کریں کہ لیور کو 20 دن میں آپ کی وہ طاقت اور توانائی دے گا، اور فیٹ کو کافی حد تک تقریباً 50+ آپ کو اس کو فیٹ کو ختم کر دے گا۔ اور اگر آپ یہ مہینے 2 مہینے یا پورے سیزن اسی طرح کھاتے رہے تو آپ کا لیور چاقو چوبند ہو جائے گا، اور پورے سال آپ کا لیور صحیح کام کرے گا۔ اچھا، بچنا کن چیزوں سے، اس کو پرابلم کس وجہ سے آ رہی ہے؟ یہ جو گرم مسالے آپ کھا رہے ہیں، اور ناقص کوالٹی کے گرم مسالے کھا رہے ہیں۔ گرم مسالوں میں برادہ ہے لکڑی کا، گرم مسالوں میں پتے ہیں، پتہ نہیں ناقص پتے پسے ہوئے ہیں، اور وہ گرم مسالہ آپ کھا رہے ہیں، وہ گرم مسالہ آپ کے جگر کو نقصان کر رہا ہے۔ میں کالر لے لوں کا ایک نسخہ دوبارہ آتا ہوں، اس بات کے اوپر دوبارہ آتا ہوں۔ کالر ہمارے ساتھ ہیں۔ یہ جو حکیم صاحب نے انار کی بات بتائی نا، انار جب آپ کھولتے ہیں تو اس کے اوپر سے باریک باریک جھلی ہوتی ہے، جس کو کہ آپ بڑے احتیاط سے اتارتے ہیں۔ سب سے زیادہ پروٹینز اور اینٹی آکسیڈنٹس جو ہیں یہ اس جھلی کے اندر ہوتے ہیں، جو ابھی حکیم صاحب نے بتایا۔ جب اینٹی آکسیڈنٹس آپ کھائیں گے تو ظاہر ہے آپ کا جو لیور ہے وہ فلش آؤٹ کر دے گا اپنے آکسیڈنٹس کو۔ جو اینٹی آکسیڈنٹس جتنی بھی ایسیڈیٹیز جتنی بھی یہ چیزیں، اس کے لیے بہترین طریقہ کار ہے یہ۔ کالر السلام علیکم بیٹا۔ السلام جی، جناب علی شیر علی بھائی۔ ہاں جی سید بلال صاحب وہ ہے جناب علی جی جناب علی، آپ کو سلام جناب میری طرف سے جی۔ آپ صاحب حکم، میں آپ کا پروگرام بھی 2 سال سے دیکھ رہا ہوں، آج کال ملی ہے جناب جی، بڑی مہربانی، حکم جی۔ دوبارہ سلام جناب میں آپ کو کہتا ہوں جناب جی۔ جناب میرے شوگر ہے جناب جی 10-12 سال سے، تو میرے معدے کی پرابلم رہتی ہے۔ معدے میں کیا رہتا ہے؟ میرے معدے میں جی یا تو موسم لگے لگتا ہے، یا پھر قبض ہو جاتی ہے جناب جی۔ یہ موسم بند ہو جائے گی تو قبض ہو جاتی ہے، تو پھر میرے جو الٹیاں شروع ہو جاتی ہیں جی۔ ٹھیک ہوگی بات۔ اور شوگر کتنی آتی ہے تمہاری؟ 6 مہینے 3 مہینے؟ شوگر جی میری کبھی 250 چلی جاتی ہے، کبھی 350 چلی جاتی ہے، کبھی 300 چلی جاتی ہے۔ گلوکوماس میں استعمال کر رہا ہوں جناب گولی، صبح شام؟ ہاں جی۔ اچھا، یہ تم ضرور کرو، لیکن ڈاکٹر سے ایک مشورہ کر کے نا، ان کی اب اگلی نسلیں بھی آ گئی ہیں دوائیوں کی نا، جسے 3rd جنریشن کہتے ہیں جی۔ اچھا جی، اس کا بھی اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر کے ضرور کرنا۔ لیکن یہ جو معدے والی پرابلم بہت معدے والی پرابلم جی میری یہ میں آپ کو خراب ہے جناب میری، اور میرے جگر بھی تھوڑا خراب ہے، تو خون نہیں آتا ہے میرا ہے۔ دوسرے ڈاکٹر بھی آتا ہے وہ کہتا ہے جی معدے پہ
जिगर खून नहीं बना रहा जी आपका। अच्छा, आपने शेर अली काफी फोन डॉक्टरों में दिखा लिया जनाब जी, वो दवाई फोन- देते हैं जनाब जी, फिर बस चले जाते, दवाई देते हैं, फिर हैं। फ़ोन रखना है और आपने जो है वो बात हकीम साहब की सुननी है। हकीम साहब ये जो बात कह रहे हैं कि मुझे जिगर ख़राब है और कभी कब्ज़ होती है, कभी लूज़ मोशन होती है, इसको आम तौर पे हम एलोपैथी की ज़ुबान में कहते हैं IBS, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम है ये। और ये बहुत ज़्यादा उन लोगों को भी होता है जो स्ट्रेस ज़्यादा लेते हैं। फिर इसमें आम तौर पे डॉक्टर्स जो हैं वो आपको दूध पीने से भी मना कर देते हैं और गंदम खाने से भी मना कर देते हैं। आप क्या फरमाइएगा, दोनों चीज़ें, शुगर और IBS? देखिए बिलाल भाई, इनका जो मैदा है, उस मैदा चूंकि एक कमरे की तरह से होता है, उस मैदे की जो दीवारें हैं वो बोसीदा हो चुकी हैं। उस बोसीदगी की वजह से इनको खाना हजम नहीं हो रहा है और इनकी शुगर हाई हो जाती है। अब इनको चाहिए कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का एक कौल है, वो मैं नकल फरमा रहा हूँ, वो मैं रिवायत बयान कर रहा हूँ कि आपको चाहिए कि अनार को गुठली समेत खाएं, बीज के साथ अनार खाएं। तो इमाम सादिक आले मोहम्मद ने फरमाया, जब आप अनार को बीज के साथ खाएंगे तो आपके मैदे की जो दीवारें हैं जो बोसीदा हो गई हैं वो सही से रिपेयर हो जाएंगी। वो जैसे ही रिपेयर हो जाएंगी तो हाजिम रतूबतें जो आपके मैदे में पैदा नहीं हो रही हैं वो पैदा होना शुरू हो जाएंगी, खाना हजम होगा। अच्छा, दूसरी बात, खाने के दरमियान में ये पानी पीना छोड़ दें। खाने के दरमियान में पानी पीना छोड़ देंगे तो खाना लई नहीं बनेगा, क्योंकि खाने के दरमियान में पानी पीने से खाना लई बन जाता है और हजम नहीं होता है और डकारें बहुत ज़्यादा आती हैं और इंसान समझता है कि मुझे मैदे की तकलीफ हो गई है। मैदे की तकलीफ तो आप पानी की ज्यादती की वजह से डाल रहे हैं। खाना खाने के बाद भी थोड़ी देर के बाद पानी पिए, और अगर पहले पीना है तो आधे घंटे पहले या 27 मिनट पहले पिए तो खाना खाने से पहले पानी आपका हजम हो जाएगा। और खाना खूब चबा के खाएं, और खाना जब भी खाएं हाथ धोएं अच्छी तरह से खाना खाने से पहले हाथ धोएं, फिर खाना खाने के बाद हाथ धोएं। ये तिब्बे नबवी की खास बातें हैं जो मेरे पाक नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई उम्मत के लिए कि खाना खाने से पहले हाथ धोइए। हम कहां अमल करते हैं इस बात पे? खाना खाने से पहले बगैर हाथ धोए खाना शुरू कर देते हैं। इतनी जल्दी में होते हैं कि कोई दूसरी रोटी हमारी ना लेके भाग जाए। अरे भाई, कोई लेके नहीं भागेगा, आप हाथ धोइए, खाना खाइए, फिर उसके बाद खाना खाने के बाद आप हाथ धोइए तो आपकी सेहत बरकरार रहेगी, बरकत होगी आपकी सेहत में, आप बीमार ही नहीं पड़ेंगे तो बरकत होगी ना। एक तो आपने बताया कि अनार को बगैर 7 बीजों के खाना है, इससे लिवर का जो लाइनिंग है वो अच्छा होगा। शुगर डाउन करने के लिए भी कोई तरीका कार हो? देखिए, बिल्कुल, जैतून का जो तेल है, जैतून का तेल अगर ये रात को पी के सो जाएं 1 टेबल स्पून, तो इनका लीवर भी अच्छा होगा, इनका मैदा भी अच्छा होगा और इनकी शुगर नॉर्मल हो जाएगी बिल्कुल। और सुबह नाश्ते के बाद ले लें। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, रात को पी के सोते हैं, सुबह निहार मुंह फिर ले लेते हैं। सुबह नाश्ते के आधे से 1 घंटे के बाद आप 1 चमचा फिर ले लें तो आपका एक तो इनका जो कब्ज का मसला है वो भी इससे दूर होगा। जैतून के तेल से ये जो इनकी बिग इंटेस्टाइन है ड्राई हो गई है, बिल्कुल रतूबत नहीं है उसमें, वो फुजले को आगे खिसका नहीं पाती है, चला नहीं पाती है, उसके अंदर रतूबत पैदा होगी तो फुजला आगे रनिंग करेगा। तो इनके जैतून के तेल से एक तो कब्ज खत्म होगी, भूख खुल जाएगी, क्योंकि लीवर को बहुत सपोर्ट करता है। जैतून का तेल हो गया, जैतून के पत्ते हो गए, ये लीवर को बहुत प्रोटेक्ट करते हैं, ताकत देते हैं, फिर शुगर को कम करते हैं क्योंकि ये मैदे को भी ठीक कर देते हैं। तो ये इन चीज़ों पे अमल करें। और बहुत ही आम फहम ज़बान में कहूँगा कि ये सब चीज़ें सस्ती हैं, जो आप महंगे इलाज कराएंगे उसके निस्बत से सस्ती हैं, और फिर ये बरकत वाली चीजें हैं। कुरान में अल्लाह ने इसका जिक्र किया है, मेरे पाक नबी ने इसको, इन चीजों को इस्तेमाल किया है, इस्तेमाल करके बताया, इसलिए कि उम्मत जो है वो फॉलो करे। मैं कॉलर से बात कर लूं अगर साहब, फिर आता हूं दोबारा। जी अस्सलाम वालेकुम कॉलर। राहत जी राहत आपका? अल्लाह का करम बेटे, हुक्म कीजिए। दुआ में याद रखिए। सलामत रहिए, आप भी याद रखिए, इल्तमास है दुआ आपसे। बस मैं बहुत अरसे से मैं कॉल मिलाना चाह रही थी और नहीं मिल रही थी, और आज अल्हम्दुलिल्लाह मिल गई है। सलामत रहिए, हुक्म फरमाइए। अच्छा, एक तो मेरे हस्बैंड का भी मसला है, अहमद नाम है उनका, तो उनके ना फैटी लीवर है काफी ना, पेट उनका बहुत मोटा है,
اور حالانکہ احتیاط بھی کرتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, لیکن پھر بھی. اور میرا بھی اسٹمک کا ایشو ہے. آپ کا کیا ایشو ہے اسٹمک کا؟ اسٹمک میں برڈن سا پڑتا ہے جیسے ایک دم نا, اور گیسٹرک پرابلم بہت رہتا ہے. ٹھیک ہوگی بات. آپ کے ایک تو بڑا اچھا ایک سادہ سا آپ دیکھیے گا کہ سارے لوگ بتاتے ہیں جو بلیک کافی ہوتی ہے نا بغیر چینی اور دودھ کے, یہ فیٹی لیور کے لیے بہت اچھی ہوتی ہے. اس کو ابتدا کیجئے, لیکن بہرحال وزن تو کم کرنا پڑے گا. اب فیٹی لیور ہو ایک طرف, اور ایک طرف یہ جو آپ گیسز بتا رہی ہیں, یہ ظاہر ہے ایک لیور کا ایشو ہے. اس کے اوپر حکیم صاحب کی بات سنتے ہیں. آپ فون رکھ دیجیے گا اور ٹیلی ویژن پہ آپ نے بات سننی ہے. جی حکیم صاحب, آپ نے بات سن لی راحت کی, ہماری بہن کی ہسبینڈ جو ہے ان کا پیٹ بہت بڑا ہے, وہ فیٹی لیور ہے. وہ کہتے ہیں ظاہر ہے یہ الٹرا ساؤنڈ سے عام طور پہ پتہ چل جاتا ہے نا ڈاکٹرز کو کہ فیٹی لیور ہے. اور دوسرا وہ کہتے ہیں کہ مجھے بھی جب میں کھانا کھاتی ہوں نا تو مجھے بوجھ پڑتا ہے اور پھر گیسز بہت ہوتی ہیں. بالکل. دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ اپنے پیٹ کو تیزی سے کم کریں. دوپہر کے ٹائم پہ, آج کل سردی کا سیزن ہے, دوپہر کے ٹائم پہ مچھلی کھائیں. مچھلی کھانے سے یہ خود دیکھیں گے کہ ان کے پیٹ کی چربی گھلنا شروع ہو جائے گی اور کم ہو جائے گی. صرف 1 مہینے میں رزلٹ دیکھیں گے. روزانہ دوائی کے طور پہ تھوڑی سی 200 گرام یا 100 گرام 150 گرام مچھلی کا استعمال رکھیں, اور چھلکوں والی مچھلی کھائیں, وزن گھٹ جائے گا ان کا. دوسری بات, چھلکوں والی مچھلی سے کیا مطلب ہے حکیم صاحب؟ اسکیلز, جس کے اسکیلز لگے ہوتے ہیں جن پہ, وہ مچھلی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. وہ مچھلی جیسے روہو مچھلی ہے, یہ مچھلی بہت تیزی سے وزن گراتی ہے. یہ وزن گراتی ہے. دوپہر کے ٹائم پہ اگر مچھلی کھائیں, اگر رات میں بھی کھانا آپ کو مچھلی مطلوب ہے تو رات میں جب بھی کھائیں اس کے اوپر 1 کھجور کھا لیں, یا 1 آدھی چمچی شہد کھا لیں, تاکہ رگ فالج متحرک جو ہوتی ہے وہ رات کو مچھلی کھانے سے ہوتی ہے. دن میں اگر ہم مچھلی کھائیں گے تو رگ فالج آپ کی متحرک نہیں ہوگی. اچھا, دوسری بات, یہ جو گرم پانی کا میں نے ذکر کیا تھا, اگر میری بہن سن رہی ہیں تو گرم پانی کا استعمال کریں. اچھا, گرم پانی میں بھی میں ایک خاص بات کر دوں. دیکھیں, اللہ نے میٹھا پانی پینے کے لیے بنایا ہے, اور آج کل پوری دنیا کی مجبوری ہے کہ دنیا میں پانی نہیں ہے پینے والا میٹھا, تو لوگ کھارے پانی کو میٹھا کر کے پی رہے ہیں. اب اس میں جو دوائیاں ڈلتی ہیں, ظاہر بات ہے ان کے بھی کچھ نہ کچھ سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں, اور وہ جو کھارا پانی ہے وہ ہرگز پینے کے لیے نہیں ہے, مجبوری میں پیا جا رہا ہے. آپ کوشش کریں, اگر آپ کو ٹیپ واٹر مل جائے, میٹھا پانی مل جائے, یا زمین سے جو بورنگ کر کے میٹھا پانی نکالتے ہیں وہ مل جائے, اس کو صرف آپ بوائل کریں. یہ بہت بڑی دوا ہے, بہت بڑی دوا ہے میٹھا پانی. اور میٹھے پانی کو بوائل کر کے گھونٹ گھونٹ کر کے پئیں. امام جعفر صادق علیہ السلام کو ایک مجمع نے گھیر رکھا تھا, اور انہوں نے اپنے 2 مسئلے بتائے کہ مولا بیماریوں کے بارے میں کچھ بتائیے, اور ایک لوگوں نے اپنے معاشی حالات چینج کرنے کے لیے. تو بیماریوں کے بارے میں جو بات بتائی میں اس کو عرض کیے دیتا ہوں. مولا نے کہا 2 چیزوں میں نفع ہی نفع ہے. تو لوگوں نے پوچھا کہ وہ کیا چیز ہیں؟ ایک کہا گرم پانی. گرم پانی گھونٹ گھونٹ کر کے پئیں, اس میں نفع ہی نفع ہے, ساری بیماریاں آپ کی اسی گرم پانی سے دور ہو جائیں گی. 70% انسان کے جسم میں پانی ہے. اب جب 70% پانی ہے تو جب 70% چیز صحیح ہو, سالم ہو اور اصلی ہو تو آپ کے جسم پر وہ اثر انداز ہوتی ہے. دوسری چیز کا نام لیا انار. انار کے بارے میں فرمایا کہ اس میں سوائے نفع کے کچھ نہیں ہے, اسی لیے دنیا کہنے لگی کہ 100 بیماریوں کا علاج انار ہے. لیکن اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ بیج کے ساتھ کھانا ہے, اس کا صرف جوس نکال کے نہیں کھانا. ارے جن کو قبلہ خون کی کمی ہے, اب ان کو دیکھنا ہے کہ اس انار نے میرے جگر کو فائدہ دیا یا نہیں دیا. 15 سے 20 دن کے بعد اپنے چہرے کو اپنے گھر کے لوگوں سے پوچھے تبدیلی کیا آئی, ایک دم چہرہ روشن ہونا شروع ہو جائے گا. اس کا مطلب ہے کہ جگر نے خون بنانا شروع کر دیا. بہت اچھی بات. آپ کو فوراً اپنے چہرے پہ ایک تازگی اور جو ہے اس کے اندر ایک چمک پیدا نظر آئے گی. تو اس کا مطلب ہے آپ کا جگر خون بنا رہا ہے, آپ کا جگر صحیح کام کرنا شروع ہو گیا. اب جب میری بات سمجھ میں آ جائے آپ کے کہ 15-20 دن کے انار کھانے سے مجھے یہ فائدہ ہوا, تو میں آپ کی خدمت میں, آپ کے فالوورز کی خدمت میں عرض کروں گا, پورے سیزن انار کھائیے گا,
पूरे सीजन अनार खाइएगा, आपको जिगर को इतना फायदा देगा कि आप मुझे सारी जिंदगी दुआएं देंगे, और अनार जब भी आए उससे कभी दूरी इख्तियार ना करें। और ये किसी किस्म का भी अनार हो सकता है, काला हो, सफेद हो, लाल हो, कोई भी अनार हो। देखिए जो ज़ईफ लोग हैं उनके लिए हम बी दाना अनार, जो सफ़ेद दानों वाला होता है ना, वो हम सजेस्ट करते हैं उनके लिए, जो ज़ईफ लोग होते हैं। जो यंग लोग होते हैं उनके लिए हम, हाँ, और जो यंग लोग होते हैं उनके लिए हम कंधारी अनार, जो बिल्कुल लाल सुर्ख दानों का होता है और आपके जिस्म में तेजी से खून बनाता है। और यकीन करें बिलाल भाई, सारे जहान की क्रीमें एक तरफ और ये इंटरनल प्रॉब्लम आपकी दूर हो गई ना, सारे जहान की क्रीमें दवाइयां एक तरफ, आपके इंटरनल प्रॉब्लम आपकी दूर हो गई, आपके जिस्म में ताजा खून बनना शुरू हो गया, वो चेहरे पे नुमायां हो जाएगा। मैं कॉलर से बात कर लूं, मैं आपके पास दोबारा आता हूं। कीम साहब, ये जो बात बता रहे हैं ना कीम साहब, पानी की और गर्म पानी की और मछली की, आप गौर कीजिए कि गर्म पानी जो है वो चाइनीज़ पीते हैं, चाइनीज़ कभी मोटा आपने देखा ही नहीं होगा। दूसरी तरफ देखिए जो मछली है, आपने बंगाली कभी मोटा नहीं देखा होगा, शायद ही कोई मोटा बंगाली हो। ये दोनों चीज़ों की मैं सिर्फ स्टैटिस्टिक्स बता रहा हूँ कि हकीम साहब बात बता रहे हैं, जो लोग ये करते हैं उनकी जो अपीयरेंस है वो देखने में कितनी मुख्तलिफ है। जी अस्सलाम वालेकुम, कॉलर पेशावर से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खुशाब। बिलाल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या नाम मेरे भाई का? अदालत खान बोल रहा हूं। अदालत खान, हुक्म अदालत खान। मेरा मैदे के बारे में मसला सी, बड़ी मुद्दत तो बाद खाल मिली है, बड़ा प्रोग्राम देख रहे हैं, बड़ा पसंद कर रहे हैं तुसन ते मैदे का क्या प्रॉब्लम है अदालत खान? मैदे दे विच गैस बन जाती। एक तो मेरी उम्र जी है वो तकरीबन 50 साल के करीब है, लेकिन मेरी जी है ना बॉडी जिस जिस तरह 60 साल का बच्चा होता है, तो ये खादा पीता नहीं लगता, खून नहीं बनता, उसके बाद जिगर जरा वजन नहीं बनाता, ताकत नहीं बनती। जरकान ते नहीं अदालत खान, जरकान ते नहीं? जी जी, जरकान ते नहीं जिन पीला कहते हैं? जरकान नहीं है। जरकान नहीं, ठीक होगी। नहीं जरकान नहीं। ठीक है, अभी आपने फ़ोन रखते हैं ना और हकीम साहब की बात सुननी है। हकीम साहब कमज़ोर हैं, वो कहते हैं कि मैं बिल्कुल ही डाइजेस्ट नहीं कर सकता चीज़ों को, तो ये स्टमक लिवर मतलब बाइल नहीं रिलीज़ हो रहा, क्या मसला होगा? और गैस हो जाती है, तज़ाबियत रहती है। हाँ, इनको बिलाल भाई क़िबला, मैं ख़िदमत में आपके फॉलोवर्स के ये अर्ज़ कर दूँ कि सुबह सादिक में जी, सुबह सादिक में ये जो ब्राउन राइस होता है, ब्राउन कलर का चावल होता है, 1 टेबल स्पून के करीब आप उसको ले लें, आप उसको हल्का हल्का भून लें। अच्छा। उसके बाद उसको खरल कर लें, खरल करने मतलब, के बाद उसको फाँक के पानी पी लें। खरल से मतलब? खरल से मतलब हल्का हल्का उसको आप पीस लें, हल्का हल्का पीस लें, और वो पीसने के बाद जब पाउडर फॉर्म में आ जाए उसको आप फाँक के पानी पी लें। और फिर मैं कहूँगा कि कुछ ही दिनों के इस्तेमाल के बाद आपकी ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, ना आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होगी। अच्छा। ना आपको बदहजमी होगी, और ना आपको खाना खाने के बाद जो बेचैनी महसूस होती है। आप फरमा रहे हैं ब्राउन चावल, एक होती है वाइट राइस, वाइट राइस नहीं ब्राउन राइस लेनी है 1 टेबलस्पून, इसको आपने घी के अंदर, देसी घी में खास तौर पे आप इसको थोड़ा सा फ्राई करें। नहीं, इसको सिर्फ ऐसे ही तवे पे रख के भून लेना है। अच्छा, खाली भूनना, खाली गरम भूनना है। ठीक है, हाँ, आग पे भूनना है। ठीक है, आग पे भूनना है, किसी चीज में तलना नहीं है, आग पे भूनना है। हाँ। और जब ये ड्राई फॉर्म में होगा, भुना है, किसी चीज से तेल से नहीं भूनना है, सिर्फ इसको भूनना है। और अगर आपके घर में मिट्टी की आपके घर में वो है पतीली है या बर्तन है, मिट्टी के बर्तन में डाल के अगर इसको भूने और फिर आप इसको उतार के खरल कर लें। ये भी कर सकते हैं कि पहले पीस लें और फिर ग्राइंडर में पीस के रख लें और उसके बाद उसको भून लें, कोई भी तरीका इस्तेमाल करें। लेकिन ये जब सुबह सादिक में फजर के टाइम नमाज पढ़ के फाँक लें, मैं कहता हूं ये इसके जलवे इतने देखेंगे, इसके मोजिजे इतने देखेंगे कि इनका मैदा जो है एकदम आयरन यानी कि स्टील का मैदा हो जाएगा, लक्कड़ हजम फक्कड़ हजम। ये मिसाल सदियों से हमारे माशरे में चली आ रही है कि लक्कड़ हजम फक्कड़ हजम मैदा है, तो वो मैदा इनका इंशाल्लाह हो जाएगा। और आप फाँकना है, ये तकरीबन 1 टीस्पून का फाँकना है, ये 1 टेबल स्पून फाँकना है।
टेबल स्पून फाँक लें। अगर ज़्यादा तकलीफ है, कम तकलीफ है, या बच्चा है कोई 14 साल 12 साल का, तो उसको टी स्पून दे दें। अगर कोई 25 30 50 साल का इंसान है तो वो टेबल स्पून ले ले, बस। नुकसान इसका कुछ भी नहीं है। चावल आप दिन भर वैसे ही खाते हैं, सिर्फ आपने उसको भून कर, पीस कर और फाँक के सुबह के टाइम पर फ़ायदा देगा। अगर आप कहेंगे मैं इसको दोपहर के टाइम पे कर लूँ, दोपहर के टाइम पे आपके लीवर का मसला, आपके मैदे का मसला हल नहीं करेगा। आप शाम के टाइम इस्तेमाल करेंगे इस नुस्खे को, फ़ायदा नहीं होगा। ओनली सुबह सादिक में, जिस वक्त वो सातों आसमानों के दर खोल देता है, जब दर खोल देता है तो हर काम को जो उसके रसूल और उसकी आल ने फरमा दिया नुस्खा, तो हर काम आपका कबूलियत के दर्जे पे पहुंचता और शिफायाबी के ऑर्डर वहां से निकलते हैं। जब इज़्ने शिफायाबी निकल जाए तो दुनिया की कोई ताकत आपकी शिफा को रोक नहीं सकती है। सिर्फ इज़्न की जरूरत है उसकी बारगाह से। इज़्न से मेरी मुराद है जिनके लिवर वीक हैं वो लोग ब्राउन राइस लें, उसको वो गर्म करें या पहले पीस लें तो गर्म करें, लेकिन भूनने के लिए, भूनने का लफ्ज़ ज़्यादा बेहतर है, उसको भूनना जो है वो लकड़ी के बर्तन में, अगर मिट्टी के बर्तन में भूनेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर है। और 1 टेबल स्पून छोटे के लिए और बड़ों के लिए, एडल्ट्स के लिए 1 टीस्पून जो है वो छोटे बच्चों के लिए, और टेबल स्पून जो है वो बड़े लोगों के लिए। इसको फाँक लेना है, जैसे हाथ में लेते हैं, मुट्ठी में लेते हैं तो फाँक लो, वो तकरीबन 1 टेबल स्पून ही बनेगा अगर आपने फाँकना है, ये लें। लेकिन सुबह फजर के वक्त वहाँ पे, ये दोपहर या रात को नहीं, सुबह आपने, सुबह सादिक का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, सुबह के वक्त आपने लेना है। कॉलर अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। हुब्दार हुसैन, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी सर, रावलपिंडी से बात कर रहा हूँ सर। हुक्म फरमाइए सर। रावलपिंडी से बात कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। या अली मदद। वाली हुक्म। जी सर, मेरा बेटा थैलीसीमिया मेजर है, बच्चे को ब्लड लगता है, 4 साल का बच्चा है मेरा। तो आपने अभी अनार का बताया, माशाल्लाह हम जाओ सादर का कॉल आपने फरमाया कि खाएं, खून बनाता है, तो क्या उन बच्चों को अनार चंगा है? थैलीसीमिया के बच्चों को वो कहते हैं ये केजी और अनार वगैरह, केला, सेब वगैरह खाने से ना आयरन बढ़ जाता है, तिली बढ़ जाती है, तो इसके लिए क्या है कोई हमारे लिए? तो मेरी जो है ना कमर का भी मसला है, मेरी कमर का दर्द हो जाता है अक्सर, साल में 2-3 दफा ना मुझे कमर का दर्द होता है, मैं बिल्कुल ना लेट सकता हूँ ना बैठ सकता हूँ। हॉस्पिटल जाता हूँ, MRI वगैरह कहते हैं जी आपको L4 L5 है, ऑपरेशन करना है, लेकिन मैं कहता हूँ नहीं, मैं देसी इलाज करता हूँ, थोड़ा बहुत तो सेट हो जाता हूँ फिर अल्हम्दुलिल्लाह। तो गवर्नमेंट सर्वेंट हूँ तो बड़ी तकलीफ होती है, तो कहने लिए मेरे लिए और मेरे बच्चा जो थैलीसीमिया का मेजर है इसके लिए कोई दुआ भी कीजिएगा। आपकी कजन मैरिज है? जी कजन मैरिज है, अब्बू के मामू की बेटी है, सेकंड कजन। तो अभी आपने आइंदा नस्लों में कजन मैरिज नहीं करनी ना? जी इंशाल्लाह, वो पता लग गया, वो टेस्ट वगैरह करने पड़ते हैं। हाँ। अच्छा, कलेजी खाने से आयरन बढ़ता है, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि वो बच्चा ब्लड लगा रहा है ना, तो उस ब्लड लगाने वाले बच्चों का आयरन राइज होता है, फिर वो आयरन कम करने के लिए देते हैं, ये बात दुरुस्त है आपकी। लेकिन अनार के साथ आयरन बढ़ता है ये मुझे नहीं पता, ये हकीम साहब बताएंगे। ये जो L4 L5 की बात कर रहे हैं, अगर आपके शहर में, और आपके शहर में हैं कायरो प्रैक्टिशनर्स जो हड्डियों को एडजस्ट करते हैं, कायरो प्रैक्टिशनर्स लाहौर में भी बहुत हैं, कराची में भी बहुत हैं, इनके पास अगर राब्ता कायम करें तो ये आपकी शैटिका या L4 L5 के जो डिस्टेंसेस हैं उनको पुल एंड पुश करके एक्सरसाइजेस से जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं और कर देते हैं। लेकिन मैं हकीम साहब से पूछता हूँ कि कमर दर्द का, और अच्छा इसमें हमारे यहाँ ना, यहाँ पे कसूर के पास और यहाँ पे रायविंड में ना ऐसे लोग भी हैं जो कि एक नस के अंदर पंचर करके तो ब्लड निकलना के बाद जो है वो शैटिका का इलाज कर देते हैं, और वो इलाज होता भी है, हज़ारों लोगों का होता है। इसकी कोई मेडिकल एविडेंस नहीं है, लेकिन ये लोग करते हैं। मैं हकीम साहब से बात करता हूँ, आप फ़ोन रख दीजिए और टीवी पे सुनिए। हकीम साहब, आपने बात सुनी हमारे भाई की, एक तो ये जो थैलेसीमिया वाला मामला है, इस पर पहले बता दें कि अनार खाने से आयरन तो नहीं बढ़ेगा? नहीं, अनार खाने से आयरन नहीं बढ़ेगा, बल्कि इमाम सादिक आले मोहम्मद ने फरमाया कि अनार को बीज के साथ, गुठली के साथ खाया जाए, उसकी झिल्ली के साथ, उसके गूदे के साथ खाया जाए तो जिस्म में जितनी बीमारियां, अब जैसे बताया कि तिल्ली की बीमारी की वजह से लीवर में प्रॉब्लम आती है, ये बिल्कुल उन्होंने सही फरमाया, या जिस डॉक्टर ने उनको ये मर्ज के बारे में बताया बिल्कुल सही कहा है। तिल्ली अगर ख़राब हो जाए तो वो अच्छा, लेकिन अनार को इस तरीके से खाने से तिल्ली भी ठीक हो जाती है और जिगर की बीमारी भी ठीक होती है और खून बनाता है।
خون بناتا ہے، لیکن اس میں انار میں اللہ نے خوبی یہ رکھی ہے، چونکہ معصوم نے فرمایا کہ سوائے نفع کے اس میں کچھ نہیں ہے، تو انار کبھی بھی کسی بھی چیز کی زیادتی آپ کے جسم میں ہونے نہیں دے گا، ہر چیز کو لیول پہ رکھے گا۔ بچے کو انار کھلائیں، صبح کھلائیں، دوپہر کھلائیں، شام کھلائیں، اور جب کھلائیں اس کو قبلے کی طرف رخ کریں، 7 مرتبہ سورہ الحمد شریف کی تلاوت کریں، 7 مرتبہ سورہ الحمد پڑھیں اول اور آخر درود شریف کے ساتھ، اور پھر جناب سیدہ نے فرمایا کہ یا شافی یا کافی کہہ کے کھا لو تو تمہیں وہ چیز نفع دے گی، فائدہ دے گی، شفا دے گی۔ اور یہ کندھاری کھا سکتے ہیں یہ جناب سیدہ کے قول پہ کندھاری؟ جی کھا سکتے ہیں، بالکل کھا سکتے ہیں، بالکل کھا سکتے ہیں۔ اور ان کے کمر کے درد کے لیے بھی میں عرض کر دوں، ٹھیک ہے کوئی سا بھی علاج کرائیں، لیکن ایک بات کو یاد رکھیں، یہ جو بھیڑ ہوتا نا، بھیڑ، اس کی جو مادہ ہوتی ہے بھیڑنی کا دودھ، آپ نے دیکھا کبھی بھیڑ کو؟ اب تو ویڈیو سوشل میڈیا پہ وائرل ہوتی ہیں، بھیڑ دیوار کو ٹکر مارتا ہے تو دیوار توڑ دیتا ہے، گرا دیتا ہے، مضبوط سے مضبوط دیوار، اس کی ہڈیوں میں اتنی طاقت ہوتی ہے۔ اگر یہ بھیڑنی کا دودھ پیئیں گے ان کے کمر کی تکلیف چلی جائے گی، یاد رکھیں، اس کے دودھ میں اللہ نے اتنی شفا رکھی ہے ہڈیوں کے لیے۔ اور یہ انجیر، امام رضا علیہ السلام نے فرمایا کہ انجیر کا استعمال کریں صبح کے ٹائم پر، لیکن روز نہیں، 1 سے 2 دن کا وقفہ لیں اور 4 سے 5 انجیر کو ہلکا سا بھگو لیجئے، دھو لیجئے، کیونکہ اس پہ سلفر لگا ہوتا ہے، تو سلفر ہٹ جائے گا، اس کے بعد اس کو تناول فرمائیے۔ جیسے ہی آپ اس کو تناول فرمائیں گے 4 سے 5 دن کے بعد رزلٹ دیکھیے گا، آپ کی کمر کو مضبوط کرتی ہے۔ انجیر کے 22 فائدے ہیں، اس پہ سب سے اولا فائدہ اس کا یہی ہے کہ کمر کو مضبوط کرتی ہے، پشت کو مضبوط کر دیتی ہے، اور پشت کو جب مضبوط کرتی ہے تو کمر کے مریضوں کو جب بھی میں نے انجیر کھلائی ہے، انجیر سے ان کے کمر کا درد بآسانی دور ہو گیا۔ قرآن میں اللہ نے انجیر کی قسم کھائی ہے، تو اتنی اہمیت کے حامل ہے تو اللہ نے قسم کھائی ہے۔ وہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ دھو کے کھانی ہے، وہ اس لیے کہ جب انجیر اتارتے ہیں تو اس کو سلفر سے نا صاف کرنے کے لیے، کیونکہ آپ لوگ کالے رنگ کی انجیر تو کھائیں گے نہیں، آپ کہیں گے کہ وہ سفید ہو بالکل دودھ کی طرح، تو وہ اس کو سلفر سے دھوتے ہیں، اس لیے حکیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کو دھو کے کھانا ہے تاکہ اس کے اوپر سے سلفر اتر جائے۔ بھیڑ کا دودھ آپ پتہ نہیں کہاں سے ملے گا، یہ بلوچستان کے لوگ ہی اس سے استفادہ کر سکتے ہیں، یا میرے خیال میں انٹیریئر سندھ کے کر سکتے ہیں، یا شہروں کے لوگ کہاں سے لائیں گے بھیڑ کا دودھ؟ یہ میں کالر سے بات کر لوں پھر حکیم صاحب سے پوچھتا ہوں۔ جی السلام علیکم کالر۔ وعلیکم السلام جناب علی، بسم اللہ۔ سر میرا حکیم صاحب کو اسپیشل سلام سر۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام سر، وعلیکم السلام، سلامت رہیے، خدا سلامت۔ شکریہ سر۔ سر میرا تکلیف جو ہے نا، میں ایک اعصابی مریض ہوں، سارا جسم دردے کرتا ہے، یہ ایک، اور دوسرا میرا وزن سب سے زیادہ ہے۔ پہلی تکلیف کیا بتائی آپ نے؟ سوری میں سمجھ نہیں پایا سر۔ اعصابی دردے، اعصاب دردے، سارا جسم دردے کرتا ہے، کمر، اچھا آپ کی کتنی عمر کتنی ہے؟ ہاتھوں کا سونا۔ عمر کتنی ہے آپ کی؟ سر میرا عمر 35 سال ہے۔ 35 سال ہے۔ آپ کا ہائٹ کتنا ہے؟ ہائٹ میرا تقریباً سر 120 کلو۔ وزن 120 کلو ہے؟ جی سر۔ تو قد کتنا ہے آپ کا؟ قد میرا سر 6 فٹ 2 انچی کم 6 فٹ ہے۔ 2 انچی کم 6 فٹ ہے، 5 جی سر 9 5'10" اتنا قد ہے، اور 120 کلو۔ یہ وزن زیادہ نہیں ہے یہ بھائی میرے؟ سر بس یہ گلیا جو کہتا ہوں، یہ تقریباً 250 پاؤنڈ بن گیا، تقریباً 250 پاؤنڈ۔ جی سر۔ تو کیا کرتے ہو؟ کلچے نان زیادہ کھاتے ہو؟ کیا سر؟ نان روٹی زیادہ کھاتے ہو؟ جی سر، روٹی تو ہم مستری سر، مزدوری محنت کرتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ ہم بیٹھا ہوا ہے، ہم مستری، یہ پلستر کرنا، چھتے ڈالنا، چنائی لگانا، انٹے لگانا، یہ میرا کام ہے، میں سارا دن کام کرتا ہوں۔ اچھا ٹھیک ہے۔ تو وزن کم کرنے کا کوئی طریقہ کبھی کیا کہ وزن کم کیسے کروں؟ نہیں سر، کوئی طریقہ نہیں کیا آج تک، کوئی بھی طریقہ نہیں آزمایا۔ تو حکیم صاحب سے بات سن کے کر لو گے؟ وعدہ کرتے ہو؟
क्यों नहीं सर, जब पता चल जाए और वो करामात हो। ऐसे तो मैं कई बार लोगों का कुछ खाया हूँ, मगर तावान की सिवा कोई फायदा नहीं दिया है। अच्छा मेरा भाई, आपने फ़ोन रख देना और टेलीविज़न पे सुनना है। आज इत्तेफाक की बात यह है कि सारा का सारा जो कॉलर आ रहा है वो पेशावर और केपी की तरफ से और नॉर्दर्न पाकिस्तान की तरफ से जो है वो सारी कॉल्स आ रही हैं। मोस्ट वेलकम, आप कॉल कर रहे हैं। हकीम साहब, भाई का वज़न 120 kg है। अब 120 kg को आप 2.25 से मल्टीप्लाई जब करेंगे तो तकरीबन 250 पाउंड बन जाएगा ये वज़न, और तकरीबन ये 2 इंच कम 6 फुट हैं। तो क्या करें? वो कहते हैं वज़न कम करें होगा तो बेहतर जिस्म होगा, दर्दें कम होगी, असाबी तनाव कम होगा। क्या करें वज़न कम करने के लिए? देखिए, मैं अर्ज़ करूँगा क़िबला, ये जो मेरे भाई हैं अल्लाह इनको सलामत रखे और मज़दूरी करते हैं, यकीनन बहुत सादे से आदमी हैं, मासूम से आदमी हैं, तो मैं इनकी खिदमत में बहुत ही आसान, जो इनको समझ में भी आ जाए कि ये हो सकता है, इनको सबसे ज़्यादा फ्रूट का और सब्जियों का इस्तेमाल करना है। ठीक है, रोटी जितना हो सके, चाहे वो सस्ता वाला फ्रूट लें, महंगा वाला फ्रूट ना लें, लेकिन फ्रूट को इस्तेमाल करना है, फ्रूट का जूस निकालना है, वो पीना है, फ्रूट को खाने में इस्तेमाल करना है, सब्जियों को खाने में इस्तेमाल करना है, और रोटी का इस्तेमाल इन्होंने कम कर देना है। चूंकि इन्होंने जिंदगी भर गंदुम खाई है तो गंदुम को एकदम छोड़ नहीं सकते। आपने जिंदगी भर जिस चीज का आदि अपने जिस्म को बना रखा है वो एकदम छोड़ना नहीं चाहिए। ये मेरे मौला रसूल खुदा का कौल है कि जिस चीज का आदि बना लिया तुमने अपने जिस्म को सारी हयात, तो उसको एकदम मत छोड़ो, उसको सिर्फ कम कर दो। तो आधी रोटी ये सुबह खाएं, आधी रोटी रात खाएं। दिन भर जब इनको भूख लगे फ्रूट खाएं और अपनी जेब में चने भुने हुए रख लें। भुने हुए चने निकालें, जेब से खाएं, भुने हुए चने निकालें, जेब से खाएं, और पानी पिएं और मजदूरी अपनी करते रहें। आप यकीन करें 1 से 1.5 महीने में इनका वजन इतनी तेजी से गिरेगा कि ये हैरान हो जाएंगे, हैरान हो जाएंगे कि इनका वजन कितनी तेजी से गिरा है। और कोई इनको दवा इस्तेमाल करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, सिर्फ ग़िज़ा के रद्दो बदल से इनका वजन तब्दील हो गया, वजन कम हो गया, और ये अपने आप को बहुत एक्टिव महसूस करेंगे। मजदूरी अगर ये 8 घंटे करते हैं तो ये अपने बॉस को बोलेंगे मैं 2 घंटे और ज्यादा कर सकता हूं। ये बड़ी आपने बड़ी अच्छी बात की कि आप मजबूत हो जाएंगे। जो है वो मेरे बड़े भाई, मेरे छोटे भाई, आपने अपनी ज़िंदगी से गंदुम जो है, मैंने बताया ना नान रोटी ज़्यादा खाते हो, वो गंदुम को कम करना है। कम करने का तरीका ये नहीं है कि आप ख़त्म कर दो, लेकिन इसको कम करते चले जाओ। 1/4 कम करो, आधा कम करो, फिर 1/4 पे आ जाओ, फिर ख़त्म करना चाहो तो तुम्हारी मर्ज़ी है। लेकिन दूसरी इसकी सूरत ये भी हो सकती है कि तुम गंदुम के अलावा जो रोटी है, बाजरे की रोटी मिसाल के तौर पे जो है वो ले सकते हो वज़न कम करने के लिए, लेकिन तुम रोटी कम कर दोगे तो बहुत बेहतर होगा। फलों पे और सब्जियों पे तुमने ज़्यादा ज़ोर देना है। और ये जो काले चने बताए ना हकीम साहब ने, ये ताकत का ना सर चश्मा है, सर चश्मा है। इनको रखें आप पास, और जब भी भूख लगे आप इनको लेते रहें। ये इंतहाई मुफीद कारआमद बात है तमाम उन लोगों के लिए जो अपने वज़न को कम करते हैं। टमी टक कराना, ये कराना, ये सर्जिकल प्रोसीजर से आपका जो है ना वो सिलसिला छूट जाएगा अगर आप सिर्फ ये करें। रोटी को कम कर दें और आटे को बिल्कुल छोड़ दें। मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि आप जौ की तरफ या बाजरे की रोटी की तरफ इस तरफ चले जाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा इंशाअल्लाह ताला। ये बड़ी अच्छी बात है हकीम साहब ने ये भी कही कि फल ज़रूरी नहीं है कि कोई महंगा ही हो, फल सस्ता भी हो। आप फल खाएं, फल का जूस पिएं। फल खाएं ज़्यादा बेहतर इसलिए है कि उससे फ़ाइबर बनेगा और फ़ाइबर से आपका जो मोशन है वो बनता रहेगा। जी अस्सलाम वालेकुम कॉलर। वालेकुम सलाम। सलीम भाई कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है सर। कहाँ से बात कर रहे हैं? कहाँ से बात कर रहे हैं? सर मैं इस्लामाबाद से बात कर रहा हूँ। माशाल्लाह, आज जेलम पार नहीं हो रहा कॉलर्स का है, सब लोग जेलम की उस तरफ के हैं माशाल्लाह। हुक्म। अच्छा सर, 6-7 साल हो गए हैं कम से कम, तो मेरी ALT कम नहीं हो रही। आए अच्छा। और कोलेस्ट्रॉल और ALT कम नहीं हो रही तो AST और ALT का रेशो क्या आता है? वो नॉर्मल है। हाँ तो फिर क्या तुम्हें प्रॉब्लम है? तो लेकिन बाहर जाने के लिए टेस्ट करवाते हैं तो वो ALT का करवाते हैं तो वो ज़्यादा आती है।
ہاں یار کچھ لوگوں کے اندر یہ جینیٹکس ہوتا ہے, اگر یہ تم دیکھو گے نا اپنے باقی لوگوں کے میں بھی, تو یہ ہو سکتا ہے کہ فیملی کے اندر ایسا ہو, لیکن اگر ریشو ٹھیک آ رہا ہے نا ALT اور AST کا, تو پھر اتنی خطرے کی بات نہیں ہوتی ہے. تو تمہارا بلیروبن ٹھیک آتا ہے؟ نہیں وہ بھی زیادہ ہے, وہ کم از کم 2.8 تک آتا ہے. تو میرے چندہ ہی تو نے بات مجھے بتانی تھی نا. جی آپ کا ALT بھی زیادہ ہے, آپ کا بلیروبن بھی زیادہ ہے. اس کا مطلب کہ آپ جب بھی LFT لیور فنکشن ٹیسٹ کراتے ہیں تو وہ مطلب چنگو پانگا ہی آتے ہیں, خراب ہی آتے ہیں, وہ ایسا ہی ہے نا؟ جی سر. اچھا ابھی میں نے جانا ہے وقفے پہ, آپ نے فون رکھ دینا ہے اور آپ نے ٹی وی پہ سننا ہے, ٹیلی ویژن پہ سننا ہے. حکیم صاحب جب میں وقفے سے واپس آؤں گا آپ سے یہ بات کروں گا انشاءاللہ, ٹھیک ہے؟ حکیم صاحب جو ہے اس بات کا جواب دیں گے. جناب یہ بنیادی طور پہ میں ہر شخص سے کہتا ہوں, آپ وکیل سے بھی نہیں چیز کو چھپا سکتے اور ڈاکٹر سے بھی نہیں چھپا سکتے. آپ آدھی انفارمیشن دیں گے تو آدھا علاج ہوگا. ALT جو ہے وہ لیور فنکشن ٹیسٹ کے اندر یہ ایک ریڈنگ جب آتی ہے تو وہ زیادہ ہے, تو آپ کو بتانا چاہیے کہ جناب میرا بلیروبن جو ہے وہ بھی زیادہ ہے. اس کا مطلب لیور جو ہے وہ آپ کا جو ہے وہ حالت جنگ کے اندر ہے اور وہ سروائیو کرنے کی کوشش کر رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آغا عباس بھائی ہمارے ساتھ ہیں. ابھی ہمارے کالر نے فون کیا اور کالر نے کہا کہ جناب میرا ALT, یہ ایک انزائم ہے جو کہ لیور پروڈیوس کرتا ہے اور بلڈ ٹیسٹ کے اندر یہ آ جاتا ہے, اور یہ اس وقت آتا ہے جو کہ بتاتا ہے کہ لیور کے اندر, یہ انڈیکیٹر ہے, یعنی کہ یہ بتاتا ہے کہ لیور کے اندر کوئی ڈیزیز جو ہے وہ پیدا ہو رہی ہے. اس لیے میں نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ کا بلیروبن کتنا ہے, تو انہوں نے کہا بلیروبن میرا 2 ہے. بلیروبن جو ہے وہ آئیڈیل جو ہے وہ 1 سے کم ہونا چاہیے. حکیم صاحب آپ نے ساری بات سنی, پہلے میں آپ کو ایک اپنا واقعہ سنا دوں, پھر آپ مجھے بتائیے گا کہ ٹھیک ہے یہ بات یا غلط بات ہے. مجھے ایک زمانے میں بلیروبن میرا کافی زیادہ ہو گیا, تو میں یہاں پہ اپنے لوکل ایک حکیم صاحب کے پاس گیا جو یورن دیکھ کے علاج کرتے تھے. تو ان کے پاس میں جب گیا تو انہوں نے کہا کہ آپ نے جو علاج کرنا ہے اس کا, وہ چھلے ہوئے 7 بادام صبح سفید مکھن کے ساتھ کھانے ہیں, اور دیسی گھی میں بنا ہوا آپ نے ٹینڈے, گھیا, کدو, اس طرح کی سبزیاں انہوں نے مجھے بتائیں کھانی ہے, اور گوشت نہیں کھانا ہے. اور انہوں نے کہا 7 دن کے بعد آنا. میں نے حکیم صاحب سے نا اپنی عقل کے مطابق نا لڑائی کی. میں نے کہا حکیم صاحب میرا جونڈس اتنا زیادہ ہے, آپ مجھے کہہ رہے ہیں سفید مکھن کھاؤں, تو میں تو مر جاؤں گا. انہوں نے کہا جتنا تمہارا بلیروبن ہے تو انہیں ویسے ہی مر جانا, تو میرے کہنے سے مر جا. 7 دن نہیں, صرف 3 دن کے بعد میرا بلیروبن 50% نیچے آ گیا تھا, اور 7 دن کے بعد وہ 1.7 پہ آ گیا تھا. یہ فرمائیے کہ اگر ALT انزائمز ایسے نکل رہے ہیں جسم کے جس سے پتہ چڑھے کہ ڈیمیج ہے اور بلیروبن زیادہ ہے, تو کیا صرف ڈائٹ سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے یا کوئی میڈیکیشن بھی لینی چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے بالکل میں جلدی عرض کروں گا کہ ان صاحب کو چاہیے کہ سب سے پہلے گرم مسالوں کا پرہیز کریں, گرم مسالے چھوڑ دیں, گوشت ہر قسم کا چھوڑ دیں, اور لوکی کا استعمال یعنی کہ کدو کا استعمال کریں, اور ٹنڈوں کا واقعی ٹنڈوں کا, ترئی کا, کھیرے کا استعمال کریں. کھیرا اس میں بہت تیزی سے کام کرتا ہے, کھیرے کا استعمال کریں اپنے غذا کے اندر. اور گندم کو چینج کر دیں گے, ان کے جو کے آٹے کی روٹی جب ان کے گھر میں بن جائے اس پہ زیتون کا تیل لگا کے, اور کدو کی سبزی, کھیرے کی سبزی یا ٹنڈے کی سبزی یا ہرے پتوں کی سبزی, یہ اس کا استعمال کریں تو ان کو فائدہ. یہ تو ڈائٹ پلان ہو گیا. اب میں آپ کو ایک نسخہ بتاتا ہوں کہ 1,24,000 پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر گزرے ہیں, حضرت حزقیل علیہ السلام. حضرت حزقیل علیہ السلام کے جگر میں خرابی آ گئی تھی اور ان کے جگر میں تکلیف ہو گئی اور ان کے جگر درد کرتا تھا. اب یہ نسخہ وہ لوگ استعمال کرتے ہیں جن کو کہا جاتا ہے کہ لیور ٹرانسپلانٹ کرائیے, وہ لوگ بھی استعمال کر سکتے ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ ان کو بھی شفا حاصل ہوئی, چونکہ انبیاء کا نسخہ ہے تو شفا ہے, اور کیونکہ وحی کے ذریعے نازل ہوا, یہ کسی حکیم کا نسخہ نہیں ہے, وحی پروردگار ہے, وحی کے ذریعے سے انبیاء کو بھیجا گیا. تو یہ جب پروردگار کا خاص نسخہ ہے تو خاص شفا ہوتی ہے. جن لوگوں کے لیور سکڑ گیا ہے, یا جن لوگوں کا لیور بہت زیادہ ورم ہو گیا ہے, یا جن لوگوں کے لیور میں زخم ہو گئے ہیں,
وہ سب اس نسخے کو استعمال کر سکتے ہیں. نسخہ صرف ایک ہی ہے لیکن علاج اس میں سارے ہیں درجہ بدرجہ. اور یہ نسخہ ایسا ہے کہ آپ یقین کریں کہ آپ یقین کے ساتھ اور اللہ پہ توکل کے ساتھ آپ استعمال کریں تو شفا ضرور ہوتی ہے. میں نے 99 مریضوں میں شفا دیکھی ہے. تو حضرت حزقیل علیہ السلام جب بیمار ہو گئے اور گریہ زاری شروع کر دی, تکلیف ہوئی, تو وہی پروردگار آئی کہ حزقیل تو پریشان نہ ہو, ہم تجھے شفا دیں گے, ہم تجھے شفا دیں گے. انجیر کے درخت کے پاس جاؤ, انجیر کے درخت کے پاس جا کے اس کی ٹہنی کو توڑو, اس میں سے جو شیر نکلے گا, شیر یعنی کہ جو دودھ نکلے گا, اس کو اپنے جگر کے سائیڈ پہ باہر لگاؤ اور تھوڑا سا اپنے سینے پہ لگاؤ. یہ کچھ عرصے کرنے کے بعد حضرت حزقیل علیہ السلام کا جگر ٹھیک ہو گیا. یہ ہسٹری میں موجود ہے. چونکہ میں طب نبوی کا حکیم ہوں تو میرے پاس یہ ہسٹری میں یہ چیزیں موجود ہیں کہ حضرت حزقیل علیہ السلام نے جو جگر کی شفا پائی, انبیاء بھی بیمار پڑتے تھے. یہ بات تو یہ جو آپ نے دودھ فرمایا یہ آپ نے اپنے لیور کے اوپر یعنی کہ رائٹ ہینڈ پسلیوں کے نیچے اور سینے پہ لگانا ہے. جی ہاں, جی ہاں, یہ صرف لگانا ہے, کھانا نہیں ہے, پینا نہیں ہے, کچھ نہیں کرنا. صرف آپ جب ٹہنی کو توڑیں گے اس میں سے دودھ نکلتا ہے سفید سفید, اور یہ سردیوں کے سیزن میں نکلتا ہے. اور خوش نصیبی یہ ہے کہ قبلہ بلال بھائی آپ سردیوں کے سیزن میں لیور پہ پروگرام کر رہے ہیں, تو سردیوں کے سیزن میں تمام لیور کے جو مریض فائدہ اٹھائیں, اس شیر کو, اس دودھ کو اپنی ہتھیلی پہ رکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم کہیں, یا شافی یا کافی, اپنے جگر کے سائڈ پہ دائیں ہاتھ کی پھسلیوں کے نیچے جگر ہوتا ہے وہاں اس کو لگائیں اور تھوڑا سا اپنے سینے پہ مل لیں. بس اس کا کمال دیکھیں گے آپ, یقین کریں اس میں اتنی شفا ہے کہ بے حساب فائدے. میں واپس آتا ہوں آپ کے پاس, کالر لے لوں حکیم بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. احسان بھائی. میں احسان بات کر رہا ہوں لاہور سے. شکر ہے جیلم کراس ہوا یار, کیا بات ہے, لاہور سے بات کر رہے ہو, کیا بات ہے. حکم احسان بھائی کیا حال ہے آپ کا؟ اللہ کا کرم, اللہ کا کرم. وہ میرا نا معدے میں سوزش ہے اور مثانے میں سوزش ہے, یہ نا تکلیف ہوتی ہے بہت زیادہ نا. مستانے میں سوزش سے مطلب کیا ہے؟ مطلب کہ نا پیشاب کرتے تکلیف ہوتی ہے, جلن ہوتی ہے, جلن ہوتی ہے, پیشاب کرتے ہوئے جلن ہوتی ہے, یہی کہہ رہے ہو نا؟ ہاں. تو آپ کو پیشاب رک رک کے تو نہیں آتا؟ کبھی رک کے آتا ہے, کبھی صحیح طرح آ جاتا ہے, کبھی کبھی تھوڑا تھوڑا آتا ہے, اس طرح کا مسئلہ ہوتا ہے. کتنی عمر ہے تمہاری؟ میری ہے 36 سال ہے. 36 سال میں پوسٹریٹ کا پرابلم ہوتا نہیں ہے عام طور پہ. ہاں جی. تم نے کرایا کبھی الٹرا ساؤنڈ؟ میں نے ہاں سارے کرایا, ٹیسٹ صحیح آتے ہیں. تو الٹرا ساؤنڈ میں تمہارا پوسٹریٹ ٹھیک ہے؟ ہاں جی صحیح ہے. تو ڈاکٹر نے تمہیں یو ٹی آئی کا بتایا انفیکشن, یا وہ بھی نہیں بتایا؟ نہیں کچھ بھی نہیں ہو گیا تھا, ہے ہی نہیں کوئی مسئلہ ہی نہیں. میں نے پیشاب ٹیسٹ کرایا تھا؟ پیشاب ٹیسٹ کرایا تھا؟ ہاں جی. پکی بات ہے؟ ہاں جی کروایا تھا میں نے نا. تو مجھے کہتے ہیں کہ آپ کو نا روحانی مسئلہ ہے. مجھے جو ہاں یار یہ جن کہاں گھس گئے ہیں, پوسٹریٹ میں جن تھوڑی گھستا ہے یار. ٹھہر جا ذرا میں حکیم صاحب سے بات کر لوں. یہ حکیم صاحب مستانے میں جن تو نہیں گھس سکتا نا, میرا بھائی کہہ رہا ہے کوئی روحانی مسئلہ ہے. تو یہ جو کہتے ہیں کہ مستانے کا مسئلہ ہے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ یا یہ یو ٹی آئی کا انفیکشن ہے, یا یہ جو ہے وہ پوسٹریٹ کا مسئلہ ہے, یا آپ فرمائیے گا. آپ نے سنی بات, رک رک کے بھی پیشاب آتا ہے اور جل کے بھی آتا ہے. بالکل بالکل بالکل. قبلہ میں آپ کی خدمت میں ایک عرض کروں گا کہ آپ نیکسٹ پروگرام پروسٹیٹ پہ رکھیے گا, کیونکہ یہ مسئلے اس وقت مردوں کے ساتھ اتنے زیادہ ہیں کہ لوگ طرح طرح سے پریشان ہیں. کسی کو پیشاب زیادہ آ رہا ہے, کسی کو پیشاب کم آ رہا ہے, کسی کو پروسٹیٹ کا آپریشن بتا دیا تو وہ بھاگا چلا جا رہا ہے, بیچارہ پریشان ہے. تو یہ میں عرض کر دوں ان بھائی کی خدمت میں کہ کبھی بھی پیشاب نہ روکیں. ٹھیک, یہ جو مسئلہ آیا ان کو صرف پیشاب روکنے کی وجہ سے آیا ہے. یہ کالر چلے گئے ہیں ورنہ یہ تصدیق کر دیتے اس بات کی. یہ جو مسئلہ ان کو آیا ہے پیشاب روکنے کی وجہ سے آیا ہے. اب پیشاب کبھی بھی کوئی بھی نہ روکے, اور جب پیاس لگے پانی پی لیں, اور جب پیشاب لگے پیشاب پھر لیں.
یعنی کہ جا کے پیشاب کر لیں تو آپ کو پرابلم نہیں آئے گی. اچھا اب پرابلم اگر آ گئی ہے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے کہ یہ جو ناریل پانی ہوتا ہے, ناریل پانی کا استعمال زیادہ کریں تو آپ کو پیشاب کھل کے آئے گا. اس کے علاوہ یہ جو کریلا ہوتا ہے, آج کل سیزن ہے کریلے کا, کریلے کا آپ رس نکالیں اور آدھا گلاس یا 1 گلاس کریلے کا رس 2 ٹائم صبح اور شام پیئیں, آپ کو پیشاب کھل کے آئے گا. تیسری بات اور بتا دوں کہ یہ جو خربوزہ ہے, آج کل خربوزہ مل رہا ہے تو خربوزے کو کاٹیں, خربوزے کو ہرگز نہ کاٹیں, اس کو دھوئیں اور دھونے کے بعد ہاتھ سے توڑیں, ہاتھ سے توڑ کے اس کو منہ سے نوچ کے کھائیں. یہ میرے مولا رسول خدا کا فرمان پاک ہے کہ خربوزے کو توڑ کے نوچ کے کھائیں تو آپ کا معدہ اور مثانہ ٹھیک ہو جائے گا. واہ واہ واہ, بہت شکریہ آغا بھائی, آپ کے ساتھ بات کر کے بہت ہی مزہ آتا ہے اور وقت ایسے گزر جاتا ہے کہ احساس ہی نہیں ہوتا. جو بچے جو ہیں وہ پوسٹریٹ کے پرابلم کے اوپر ہیں, وہ انشاءاللہ تعالیٰ آغا بھائی سے اگلی دفعہ بات ہوئی تو میں ذہن میں رکھوں گا کہ پوسٹریٹ اور مستانے پہ بات ہی کی جائے. یعنی کہ جس بیگ میں یورین اکٹھا ہوتا ہے اور جہاں سے وہ نکلتا ہے, پوسٹریٹ ایک اخروٹ کے سائز کا ہوتا ہے عام طور پہ, جو کہ بڑھ جاتا ہے تو پھر پیشاب رک جاتا ہے. لیکن جو بات سب سے اہم ہے, اور میں خاص طور پہ اپنے بچوں کو بھی, بڑوں کو بھی, لڑکوں کو بھی, لڑکیوں کو کہوں گا کہ یہ جو عادت ہے نا پیشاب روک کے بیٹھے رہنے کی, یا ٹوائلٹ جانا ہو تو روک کے بیٹھے رہیں, یہ انتہائی غلط عادت ہے. یہ عادت آپ کو IBS میں لے جائے گی اور انفیکشنز میں لے جائے گی اور آپ کے آرگن کو ویک کر دے گی. یہ عادت نہیں ڈالنی چاہیے. عادت بنائیں کہ آپ کا 1 ٹائم ٹوائلٹ جانا صبح یا شام جو بھی آپ نے کیا ہے وہ پرماننٹلی ریگولر سسٹم کے اندر آئے, اور یورین جب بھی آئے آپ نے اس کو روکنا نہیں ہے. پوسٹریٹ پہ اگلی دفعہ حکیم صاحب سے بات ہوگی. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ کو خوش رکھے اور خوشیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے.